हेलो एवरीवन, वेलकम टू स्मार्ट लर्निंग एकेडमी। हम जर्मन ग्रामर सीख रहे हैं। हमारा आज का लेसन अक्यूजेटिव केस के बारे में है। शुरू करते हैं। आज के लेसन में हम सीखेंगे कि अक्यूजेटिव ऑब्जेक्ट को सेंटेंस में पहचानते कैसे हैं, अक्यूजेटिव केस को कैसे इस्तेमाल करते हैं। नंबर 1, सेंटेंस में अक्यूजेटिव केस को डायरेक्ट ऑब्जेक्ट के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। नंबर 2, कुछ मखसूस प्रेपोजिशंस के साथ ऑब्जेक्ट हमेशा अक्यूजेटिव हो जाता है। नंबर 3, जहां वक्त का बयान हो। नंबर 4, कुछ मखसूस वर्ब्स के साथ ऑब्जेक्ट हमेशा अक्यूजेटिव आता है। अक्यूजेटिव केस को समझने के लिए 2 सेंटेंस लेते हैं। Maria hat einen Hund. Wir kaufen ein Auto. Maria पहले सेंटेंस में और दूसरे में wir ये सब्जेक्ट हैं और नॉमिनेटिव हैं। इन दोनों सेंटेंसेस में einen Hund और ein Auto ये अक्यूजेटिव ऑब्जेक्ट हैं। अक्यूजेटिव ऑब्जेक्ट कोई पर्सन भी हो सकता है और कोई चीज़ भी, और ये दोनों सिंगुलर भी हो सकते हैं और प्लूरल भी। एक मिसाल देखते हैं। वेन बेसूख्त पेट्रा। पेट्रा किसे विजिट करती है? पेट्रा बेसूख्त एरन जोन। पेट्रा अपने बेटे को विजिट करती है। इस मिसाल में एरन जोन अक्यूजेटिव ऑब्जेक्ट है। इस मिसाल से ये समझ आया कि अगर सवाल होगा किसे यानी वेन, तो जवाब अक्यूजेटिव ऑब्जेक्ट होगा और ये ऑब्जेक्ट एक पर्सन होगा। और चीज़ के लिए वस हास्ट तू, तुम्हारे पास क्या है? इश हाबे आइन ऑटो, मेरे पास एक कार है। आइन ऑटो अक्यूजेटिव ऑब्जेक्ट है। इससे भी ये समझ आया कि अगर सवाल होगा क्या यानी वस, तो जवाब अक्यूजेटिव ऑब्जेक्ट होगा और ये ऑब्जेक्ट कोई चीज़ होगी। यहाँ एक बात याद रहे कि वस यानी क्या सब्जेक्ट के लिए भी आता है, जो हम लास्ट लेसन में पढ़ चुके हैं। इसलिए सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट में फ़र्क करना होगा। एक मिसाल से इस फ़र्क को समझते हैं। Was ist das? ये क्या है? Das ist ein Auto. ये एक कार है। पहली मिसाल में ein Auto अक्यूजेटिव ऑब्जेक्ट के तौर पर है और दूसरी मिसाल में नॉमिनेटिव सब्जेक्ट के तौर पर। नाउन सेंटेंस में अक्यूजेटिव है या नॉमिनेटिव, इसकी एक मिसाल और देखते हैं। Das ist ein Apfel. Ein Apfel नॉमिनेटिव है। Der Apfel ist grün नॉमिनेटिव है। Ich habe einen Apfel अक्यूजेटिव है। Den Apfel finde ich süß अक्यूजेटिव है। नाउन जब सेंटेंस में एज ए सब्जेक्ट आता है तो इसके आर्टिकल में या खुद नाउन में कोई तब्दीली नहीं होती, लेकिन नाउन जब एज ए ऑब्जेक्ट आता है तो इसमें इसके मुकाम के मुताबिक तब्दीली की जाती है। मिसाल के तौर पर अक्यूजेटिव केस में अगर ऑब्जेक्ट मैस्कुलिन है तो इसका आर्टिकल डेयर से डेन, आइन से आइनन और काइन से खाइनन में तब्दील हो जाएगा। बाकी फेमिनिन और न्यूट्रल में कोई तब्दीली नहीं होगी। ये जानना बहुत ज़रूरी है कि सेंटेंस में अक्यूजेटिव केस कब इस्तेमाल किया जाएगा। सारी पॉसिबिलिटीज़ को बारी बारी देखते हैं। नंबर 1, डायरेक्टेस्ट ऑब्जेक्ट। इसे मिसाल से समझते हैं। इश एसे आइनन अफल, मैं एक सेब खाता हूँ। इश सब्जेक्ट है, एसे प्रेडिकाट या वर्ब है और आइनन अफल एक ऑब्जेक्ट है। ये देखने के लिए
کہ ہمارا آبجیکٹ ڈائریکٹ ہے یا نہیں، ورب سے آبجیکٹ کا لنک دیکھیں گے۔ کیا کھایا جا رہا ہے؟ سیب، تو یہ ایک ڈائریکٹ آبجیکٹ ہے۔ ایک اور مثال سے ڈائریکٹ آبجیکٹ کو سمجھتے ہیں۔ Ich liebe meine Familie، اس میں بھی ich سبجیکٹ ہے اور meine Familie ایک ڈائریکٹ آبجیکٹ ہے، اکوزیٹو ہے۔ mit اکوزیٹو پریپوزیشن، کچھ پریپوزیشنز کے بعد آنے والا آبجیکٹ ہمیشہ اکوزیٹو ہوگا۔ اسے ایک مثال سے سمجھتے ہیں۔ Ich habe eine Tasche für meinen Bruder۔ اس سینٹینس میں ich سبجیکٹ ہے، نومینیٹو ہے۔ eine Tasche ڈائریکٹ آبجیکٹ ہے، اکوزیٹو ہے۔ für meinen Bruder پریپوزیشن کی وجہ سے اکوزیٹو آبجیکٹ ہے۔ für اکوزیٹو پروپوزیشن ہے۔ یہ ساری پریپوزیشنز ہیں، ان کے بعد آنے والا آبجیکٹ اکوزیٹو ہوگا۔ bis، ohne، für، durch، gegen، entlang۔ mit Zeitangaben، ایک مثال دیکھتے ہیں۔ jeden Tag gehe ich joggen۔ اس سینٹینس میں jeden Tag ایک ٹائم ایکسپریشن ہے اور یہ اکوزیٹو ہے۔ کچھ اور ٹائم ایکسپریشنز کو دیکھتے ہیں جو اکوزیٹو ہیں۔ jeden Tag، jeden Morgen، letzten Sommer، diesen Winter، den ganzen Abend وغیرہ وغیرہ۔ verben mit اکوزیٹو، کچھ ورب ایسے ہیں جن کے ساتھ آنے والا آبجیکٹ ہمیشہ اکوزیٹو ہوتا ہے۔ ich möchte eine Cola، möchten اکوزیٹو ورب ہے۔ ich habe einen Hund، haben کے بعد آنے والا آبجیکٹ بھی اکوزیٹو ہوتا ہے۔ کچھ اور ورب جو اکوزیٹو آبجیکٹ ہی کے ساتھ خود کو بیان کرتے ہیں، جیسے besuchen، bestellen، trinken، essen، suchen، finden، kaufen، lesen وغیرہ وغیرہ۔ possessive pronoun وہ پروناؤنس ہیں جو کسی چیز کی ملکیت یا تعلق کو ظاہر کرتے ہیں، اس بات کی وضاحت کرتے ہیں کہ کوئی چیز کس کی ہے۔ یہ ناؤن کے ساتھ آتے ہیں، جیسے یہ میری کتاب ہے، وہ تمہاری بلی ہے۔ ان سینٹینسز میں میری اور تمہاری پوزیسو پرونومنز ہیں۔ اگر اکوزیٹو آبجیکٹ میسکولین ہے تو اس کے پوزیسو پرونومن اس چارٹ کے مطابق تبدیل ہوں گے۔ اس کو مزید تفصیل سے سیکھنے کے لیے آپ میری ویڈیو پوزیسو پرونومن ان نومینیٹو کیس دیکھ سکتے ہیں۔ پرسنل پروناؤنس جو سینٹینس میں ناؤن کو ریپلیس کرتے ہیں، جیسے ich، du، sie، wir وغیرہ۔ یہ سینٹینس میں سبجیکٹ کے طور پر آنے والے ناؤن کو ریپلیس کرتے ہیں۔ dich، mich، uns وغیرہ سینٹینس میں اکوزیٹو آبجیکٹ کے طور پر آنے والے ناؤن کو ریپلیس کرتے ہیں۔ ڈانکے شوین، میری ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر میری ویڈیو سے آپ کو کچھ سیکھنے کو ملا ہے تو اسے دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، اسے لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ auf Wiedersehen، tschüss۔